अस्सलाम वालेकुम। आज के प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं आपके साथ हूं आपकी होस्ट सुमेरा मिर्ज़ा और डिस्कशन पैनल में हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद है जनाब गुल नुखैज़ अख्तर साहब। नुखैज़ साहब बहुत शुक्रिया आपका, और साथ ही साथ तशरीफ़ फरमा है जनाब अहमद अबू बकर साहब। अहमद साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम का हम बाकायदा आगाज़ करेंगे, जितने भी डिस्कशन है वो सारी आई तफसीलन होगी, लेकिन सबसे पहले हमें सीनियर सियासतदान है जनाब जावेद हाशमी साहब, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। सर, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। आपके घर में वर्कर कन्वेंशन हो रहा था, होने जा रहा था बल्कि, और वहाँ पर पुलिस ने छापा मारा है। क्या है, आपको क्या लगता है क्यों छापा मारा गया? एक कन्वेंशन ही था। देखिए, वर्कर कन्वेंशन था तहरीक इंसाफ वालों का, जी। तो वो अपना मेरा घर भी दरमियान में पड़ता है, मेरा भतीजा उनका कैंडिडेट है। तो रात को 1 बजे से लेकर आज शाम 4 बजे तक एक छापा नहीं था। मुसलसल पुलिस का हमारे घर का घेराव रखा गया है, क्योंकि ये वसीर कॉम्प्लेक्स है, कोई 18-20 कनाल का। तो उसके बाद भी उन्होंने हर जगह पे पुलिस रखी हुई थी। तो उनके थे पब्लिसिटी के वोट वगैरह उम्मीदवारों के, वो भी उठा के फेंक दिए। रात को तो उन्होंने हमारे घर का हर कमरा छान मारा। फिर जो जाहिद बाहर जो कैंडिडेट हैं उनके दरवाजे जाके तोड़ दिए। कोई वजह नहीं बताई गई। इस वक्त भी मेरा एक दामाद जेल में है, और कासिम जो मेरा नवासा वो भी जेल में है, और भी कई लोगों ने उन्होंने गिरफ्तार कर लिया। बल्कि आज कन्वेंशन के बाद से जो लोग अपने अपने घरों को जा रहे थे, तकरीबन 50-60 वो लोग भी इस वक्त पुलिस के जेर हिरासत है। तो ये आपने सही कहा कि कन्वेंशन था, और वो भी 2 कैंडिडेट्स का जो इलेक्शन का जिनको हक दे दिया गया है। कोई कसूर उन्होंने असूल नहीं तोड़ा। घर के अंदर उन्होंने अपने 500 बंदे इकट्ठा करने थे, लेकिन वहाँ भी आके पुलिस अंदर धावा बोल के खड़ी रही, बाहर जाने को नहीं थे। राखियां उनके हाथों में थी। तो फिर मैंने उनसे कहा क्या ये हम नहीं करने देंगे, और आप लेकिन यहाँ तो कुछ न कर सके, वापस जाते लोगों फिर। अच्छा जावेद हाशमी साहब, आपको क्या लगता है किस पार्टी के इमा पर हुई है ये कार्रवाई? नहीं, ये कोई एक पार्टी के वजह से नहीं हुई। वो पता नहीं क्या फैसला कर चुके हैं, किस तरीके का इंतखाबात चाहते हैं, किस किस्म के रिजल्ट देना चाहते हैं। तो ये समझ से बाला तर है, समझ से बाला तर है कि इस तरीके के इंतखाबात से तो बेहतर है वजीर आज़म मियाँ नवाज शरीफ को बना दें वजीर आला पंजाब, मेरी बेटी मरीम नवाज को बना दें। तो लोगों को जलील न करें। दरमियान में ये गरीब लोग जो हैं वो वोट नहीं देते। वो एस्टेब्लिशमेंट के दबाव के बावजूद अपने उनके आपने बल्ला नहीं दिया, फिर भी उन्हीं के साथ वो खड़े हैं। वो लोग भी जानते हैं कि वोट हमने एक ही जगह देना है जिसको वो। अच्छा, इसका मतलब तो फिर जावेद हाशमी साहब यही हुआ ना कि नून लीग इन्वॉल्व है इसमें, तो अब बाज़ाब्ता तौर पर इसको नून लीग को छोड़ने का ऐलान क्यों नहीं करते? फिर नून लीग जो है उनको तो फायदा हो जाएगा इसमें। नून लीग जो है ये काम किसी और ने अपने जिम्मे ले लिया है। मेरे बेटे उन्होंने अपने जिम्मे ले लिया है, और वो किए जा रहे हैं। उसमें नून की क्या हैसियत भी नहीं है, उनको खुद पता भी है। उनका कोई इलेक्शन विनिंग कंडीशन में वो नहीं है। तो इसलिए मेरा जहाँ तक आपने सवाल उठाया बाकायदा तौर पर मुस्लिम लीग का, मेरे बाप, मेरा दादा, मैं खुद, हम पैदा ही मुस्लिम लीग के अंदर हुए, और कभी मुस्लिम लीग छोड़ी नहीं। मुझे एक दफा निकाल दिया था, लेकिन मैं
तहरीक इंसाफ में गया, लेकिन जहाँ गया वो मेरा मौक़िफ़ जो है मैं उसी पे कायम रहा कि हम इस मुल्क को सियासतदानों से और सिविल सोसाइटी से नहीं चलाएंगे, तो हमारा जितनी तकलीफें हैं उसका कोई मरहम नहीं बन सकता, उसका कोई हल। देखें हमारी जो अस्करी क़यादत है, अयूब खान साहब हों, ज़िया-उल-हक साहब हों, परवेज़ मुशर्रफ साहब हों या आज के आज़ाद है, ये मिलकर भी पाकिस्तान के दुखों का इलाज नहीं कर सके। हम माशी तौर पर गरीब से गरीब तर हो गए हैं, दुनिया के अंदर हमारी कोई बात सुनता नहीं है, हमें कोई मांगने पे भीख भी नहीं देता। ये वो पाकिस्तान है जो एक वक्त में कोरिया को भी पैसे दे रहा था, स्विट्जरलैंड को भी कर्जा दिया इन्होंने, फ्रांस को भी, और हमारे पैसे की कीमत स्विट्जरलैंड के बराबर थी। ठीक कह रहे हैं आप जावेद हाशमी साहब। आखिरी सवाल आपसे पूछना चाहूंगी सर, इलेक्शन से दस्तबरदारी का फैसला क्यों किया? हल्के में पोजीशन जो है वो स्ट्रांग नहीं थी, ये रीजन थी इसकी? अगर मुझसे वो पूछेंगे मैं आपको पूरी बात बता दूंगा। बात ये है कि वहाँ पे ये एक और नताज आपके सामने आने वाले हैं। वहाँ पे वो फैसला कर चुके हैं किसको जिताना है। फिर मुझे भी डायरेक्टली उन्होंने पेशकश की कि आपको 15-20 गाड़ियाँ देते हैं, आपको सपोर्ट करते हैं। वो चाहते थे कि मैं पीटीआई के वोट को डिवाइड कर दूं और इस तरीके से जहांगीर तरीन साहब आराम से जीत जाएं। तो मैंने कहा कि मैं इस तरीके से इलेक्शन तो नहीं लड़ रहा होगा, मैं किसी की गेम का एक छोटा सा किरदार होगा, उसका मैं ये नहीं करूंगा। मैं फिर सीधा रास्ता दे दिया पीटीआई को कि आप इसको जीत जाए। देर हो गया, सीधा रास्ता दे दिया पीटीआई को। जावेद हाशमी साहब आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। नुखै साहब आपसे आना चाहूँगी, ये जो भी बातें की जनाब जावेद हाशमी साहब ने, उन्होंने ये कहा है कि ये तय हो चुका है, बल्कि वो ये चाहते हैं कि वज़ीर आज़म जो है वो नवाज शरीफ हों और जो वज़ीर आला हैं वो मरियम नवाज साहिबा हों। इस वजह से ये सारी गेम कर रहे हैं और किसी को वर्कर कन्वेंशन भी नहीं करने दे रहे, जलसे नहीं करने दे रहे और पूरी आज़ादी नहीं दे रहे हैं इलेक्शन कैंपेन करने की। बहुत शुक्रिया सुमेरा। ये तो मुझे पता नहीं वज़ीर आला किसने बनना है या पार्टी के अंदर नून लीग के अंदर क्या चल रहा है, लेकिन एक बात मैं करूं, जावेद हाशमी साहब बुज़ुर्ग सियासतदान हैं, इज़्ज़तदार सियासतदान हैं, मुहिब वतन सियासतदान हैं और एक तवील उनकी जिद्दोजहद है, बिल्कुल ऐसे जमहूरी जिद्दोजहद है। तो ये ऐसे दाने तो चांदे की रह गए हैं अब, तो हमें बहरहाल उनकी इज़्ज़त करनी चाहिए और जो कुछ उनके साथ हुआ है ये काबिल मुज़म्मत है, ऐसे नहीं होना चाहिए था। अगर ऐसा कुछ पुलिस को लगा जो गैर कानूनी था या कन्वेंशन की इजाज़त नहीं ली गई थी, जी। तो इस मामले को ज़्यादा बेहतर तरीके से भी हैंडल किया जा सकता। उसकी वजह यह है कि अभी तक मेरा नहीं ख्याल, मैंने अभी देखा नहीं कि इस बारे में पुलिस का क्या मौक़िफ़ है कि उन्होंने क्यों गिरफ्तार किया यहाँ लोगों को या इस तरह से उन्होंने ये कहा है कि इजाज़त नहीं ली गई थी कन्वेंशन करने की। ये आ गया बयान? जी बिल्कुल बयान आया। जी सीपीओ साहब का बयान आया, इजाज़त के बगैर कन्वेंशन। ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं, अगर नहीं ली थी तो आप वहाँ से डिस्पर्स कर देते लोगों को, ज़्यादा से ज़्यादा यही हो सकता था ना। इजाजत जो बंदा नहीं जलसे की लेता उसके घरों में तो नहीं घुसा जाता। साहब इसका फिर यही मतलब है ना, ये नहीं उनको चांस ही नहीं दे रहे बाहर निकलने का और कन्वेंशन करने का, गैदरिंग करने का। मैं जावेद हाशमी साहब के हवाले से बात कर रहा हूँ। जी क्योंकि वो इस बार पीटीआई के हक में दस्तबरदार हुई है ना, पीटीआई का कन्वेंशन था। उन्होंने कितने अच्छे अंदाज में, मैं इसीलिए मैं उनका हमेशा से मद्दार रहा हूँ, उन्होंने मरियम बेटी कह के बात की है, ठीक है। और वो ये भी कह रहे हैं कि पार्टी तो मैं पैदा ही इसी पार्टी में हुआ हूँ, जब से हुआ हूँ मैं, मेरी एक ही पार्टी। अच्छा, तो मुझे भी उन्होंने बेटी कहा। हाँ नहीं, ये बहुत अच्छे तरीके से बात। अच्छा, उन्होंने कहा कि मैं जब से पैदा हुआ हूँ मेरी एक ही पार्टी है। यहाँ थोड़ी सी मेरा ख्याल है वो उनसे भूल हो गई। जी उनकी एक पार्टी और भी रही है। नहीं, उन्होंने कहा है मैं पीटीआई में गया फिर मैं वापस आया। हाँ, तो वो चलें कोई बात नहीं, लेकिन उनको बुजुर्ग होने का और हमारा तो मजहब भी यही कहता है कि इज्जत करनी चाहिए। कोई बात नहीं, अगर वो किसी मैं जलसों पे पाबंदी के तो मैं वैसे ही खिलाफ हूँ, होना चाहिए, सबको हक मिलना चाहिए, लेकिन ये जो जावेद हाशमी साहब के घर में इस तरह से रेड करना ये काबिल मुज़म्मत। ठीक हो गया। अबू बकर साहब क्या कहेंगे? उन्होंने कहा है कि इस हलके में कुछ और होने जा रहा था, जहांगीर तरीन साहब को जो है वो जितवाना चाह रहे थे, इसलिए मैंने चाहा कि जहांगीर तरीन जो है वो इस हलके से वो इतने स्ट्रांग ना हो, पीटीआई का जो कैंडिडेट है उसको वो वोट मिल जाए। और दूसरी तरफ वो कह रहे हैं कि नून लीग में था और रहूंगा, इस चीज़ की समझ नहीं आ रही उनकी।
دیکھیے سمیرا صاحبہ، جاوید ہاشمی صاحب کا جو معاملہ ہے، انہوں نے جس طرح سے آج یہ بڑے ادب میں رہتے ہوئے اور اپنی عمر کا اور اپنا جو پولیٹیکل ان کے کریڈنشلز ہیں اس کا خیال رکھتے ہوئے مریم کو بیٹی بھی کہہ ڈالا، اور انہوں نے ایک بڑی سخت چوٹ بھی کر دی کہ سلیکشن ہو رہی ہے۔ انہوں نے کہا جی ایک ہی گھر میں پرائم منسٹر کا، انہوں نے کہا مریم کے وزیر اعلیٰ کی بات کی انہوں نے، اور پھر یہ جو لیول پلینگ فیلڈ والی بات ہے، آج ان کے گھر میں جس طرح سے گھس گئے ہیں، تو یہ تو بات بالکل عیاں ہو گئی ہے کہ کسی کو نہیں چھوڑا جا رہا۔ جاوید ہاشمی صاحب جیسا بندہ جو کہہ رہا ہے کہ میں ہمیشہ سے مسلم لیگی ہوں، ان کو بھی برداشت نہیں کیا جا رہا۔ بالکل بالکل۔ تو ان کے گھر میں جس طرح سے گھس گئے ہیں، جس طرح سے ان کو داماد انہوں نے کو پکڑا حمایت ہے، تو پی ٹی آئی کی کر رکھی ہے نا علل اعلان، تو وہ پھر اس لیے جی بالکل، لیکن اب تو جو ان کی ویو لینتھ ہے وہ تو مجھے لگ رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے بہت قریب آ گئی۔ انہوں نے آج یہ بھی کہا کہ جو پوزیشن میری تھی تحریک انصاف اب اس پہ چلی گئی ہے، جی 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 جی، تو ان کے درمیان اب فاصلے ختم ہوں گے۔ تو جاوید ہاشمی صاحب جیسے سیاستدان کا روٹ جانا نواز لیگ سے، یہ بہت بڑا، لیکن ان کا بہت بڑی بات ہے۔ روٹنا بھی تو سمجھ نہیں آ رہا نا، وہ کہہ رہے ہیں سمجھ ملک اس میں لیے تھا، آ رہا اور ہے، سمجھ اس لیے آ رہا ہے کہ جب وہ تحریک انصاف سے گئے تھے، اس کے بعد انہوں نے بہت کوشش کی کہ پی ایم ایل این جو ہے اعلانیہ کوئی پروگرام کرے یا کوئی ایک بڑا ویلکم کرے اور مجھے واپس لے۔ اس کے لیے انہوں نے، میرے ذاتی علم میں ہے، بہت لابنگ کی۔ رائٹ ونگ کے جو ان کے دوست ہیں، بہت بڑے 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 صحافت میں جو بڑے نام ہیں، جی جی، انہوں نے ان کے تھرو کوشش کی ہے۔ شہباز شریف صاحب تک بات گئی ہے، پھر بعد میں نواز شریف صاحب تک گئی ہے، لیکن ان کی واپسی کا اس طرح سے ویلکم جو ہے انہیں نہیں کیا گیا۔ ٹھیک ہو گیا۔ لیکن جس طرح کا ماحول اب ہے، اس میں جاوید ہاشمی صاحب کے لوگوں کا، وہ علامتی طور پر تو کہیں ہم نواز لیگ کا یا مسلم لیگ کا حصہ ہیں، ٹھیک ہو گیا، لیکن ان کے لیے اب اس ماحول میں خاموش رہنا اور اس سیٹ اپ کا اور یہ جو چل رہا ہے اس کا حصہ بنتے رہنا، چونکہ یہ ایسے سیاستدان ہوتے ہیں جو ضمیر کے قیدی ہوتے ہیں، ہمیشہ کسی بھی پوزیشن پر ہوں، بالآخر جب یہ دیکھتے ہیں کہ کوئی سیول رائٹس اور ڈیموکریٹک رائٹس کی وائلیشن ہو رہی ہے، ٹھیک ہو گیا، یا کوئی ایسا قدم ہو رہا ہے جس سے جمہوریت ڈیریل ہوگی، چونکہ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو فیوچرسٹک اپروچ رکھتے ہیں، پھر ماننا چاہیے نا، دیوار کے پار دیکھتے ہیں۔ ابو بکر صاحب سے پوچھئے گا، پھر ماننا چاہیے نا کہ یہ ضمیر کے قیدی جب انہوں نے پی ٹی آئی چھوڑی تھی تو اس وقت کوئی ایسی غیر جمہوری حرکت ہونے والی تھی، اور وہ ٹھیک تھی حرکت جو انہوں نے بھانپ لی تھی، اور اس کے بعد اب جب یہ حمایت کر رہے ہیں پی ٹی آئی کی، تو کوئی ایک اچھا جملہ لیڈران کی طرف سے کوئی آیا ہے؟ یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ وہ اب اس بات سے رجوع کر رہے ہیں۔ بالکل صحیح ہے، وہ رجوع نہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی اب میرے والی پوزیشن پہ ہے، ہاں جی، اس پوزیشن پہ میں تھا، بالکل، چلے دیر آئے درست آئے، لیکن تو میرا خیال ہے کہ پی ٹی آئی کے اس وقت جو معاملہ چل رہا ہے، اس پر میرا خیال ہے جو ہو رہا ہے اس پہ اب بولنا ضروری ہے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ جس دور میں جینا مشکل ہو اس دور میں جینا لازم ہے۔ یہ جو کیفیت ہے، یہ کسی جس دور میں جاوید ہاشمی صاحب کا جینا مشکل تھا، اس دور میں بھی جینا لازم تھا، اور پی ٹی آئی کے لیڈران کو چاہیے کہ وہ اگر جاوید ہاشمی صاحب کو کہیں کوٹ کرتے ہیں، ان سے محبت کا اظہار کرتے ہیں، تو اس بات کا بھی اظہار کریں کہ جو کچھ ان سے ہوا جب جاوید ہاشمی صاحب چھوڑ کے گئے پی ٹی آئی، تو اس معاملے میں بھی کہیں کہ جاوید ہاشمی صاحب نوخیر صاحب میرا خیال ہے پی ٹی آئی تو چھوڑ گئے، لیکن ابھی بھی ہمدردیاں پی ٹی آئی کے ساتھ ہی ہیں ان کی۔ اگلا ٹاپک میرا خیال ابو بکر صاحب ہم ڈسکس کر لیتے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس ٹاپک زیادہ ہیں ڈسکس کرنے کے لیے۔ بانی پی ٹی آئی جو چیئرمین پی ٹی آئی ہیں عمران خان صاحب، اچھا جی، میں سمیرا آپ کو کٹ کر رہا ہوں ذرا، بڑی معذرت، سر ایک آپ کو بڑی مزے کی خبر سنانی ہے، اچھا، اور وہ خبر بھی ہے اور کہانی بھی، اور کہانی بڑی دلچسپ ہے، اچھا، اس میں آپ کو بڑے مزیدار اینگل ملیں گے۔ تو اس کہانی تک پہنچتے میرا خیال ہے کہ ہم کچھ تھوڑا سا پروگرام ڈسکس کر لیں، پھر اس کہانی کو ڈسکس کرتے ہیں، لیکن آپ نے اسے سننا ہے اور آپ کو بڑا مزہ آئے گا۔ ٹھیک ہے، میری ناظرین سے بھی یہی گزارش ہے کہ ہمارے ساتھ ہی رہے گا۔ یہ واقعی مجھ سے آپ نے شاید ڈسکس کیا تھا، میں بتانا بھول گئی ہوں کہ ایک عجیب و غریب کہانی ہے۔ کردار آپ سب جانتے ہیں، لیکن کہانی یہ عجیب ہے، اور سنیں گے ہم۔ کردار آپ بتا دیجئے۔ کردار جو ہے وہ شیخ رشید صاحب ہے، اور ان کی یہ کہانی ہے، اور ہم یہ سنیں گے نخیر صاحب سے۔ لیکن ہم بات کریں گے اس وقت بانی پی ٹی آئی کی، چیئرمین صاحب عمران خان، بانی چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان صاحب کی ہم بات کریں گے۔ انہوں نے بڑے اہم باتیں کی ہیں۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی ہم کسی صورت بھی بلاول بھٹو زرداری کی مدد نہیں کریں گے۔ پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ پی ٹی آئی میدان میں موجود ہی نہیں ہے تو پھر سروے کیسا۔ پھر انہوں نے ایک اور بڑی اہم بات کی، انہوں نے کہا ہے کہ اتوار کو جتنے بھی چھپے ہوئے لوگ ہیں وہ باہر آئیں اور اپنی کیمپین کو سٹارٹ کریں، ہم کسی صورت
بلاول بھٹو کی مدد نہیں کریں گے اور ہم کسی سے بھی بات نہیں کریں گے الیکشنز پر. اور آپ کو یاد ہے ناظرین کہ رؤف حسن صاحب جو ہیں انہوں نے یہ کہا تھا کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ نواز شریف صاحب سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں موجودہ جو الیکشنز ہو رہے ہیں اس پر. پہلے ان پہ بنا ہوا ایک پیکج ہم دیکھ لیتے ہیں, وہ واپس آتے ہیں دیکھ کے کہ انہوں نے کیا کہا تھا اور اس وقت کیا صورتحال ہے. ابو بکر صاحب ٹوٹلی ڈینائی کر دیا ہے آج خان صاحب نے کہ وہ کسی سے بھی بات نہیں کریں گے الیکشنز کے لیے, اور پاکستان پیپلز پارٹی کا تو انہوں نے بالکل بلاول صاحب کا تو نام ہی لے دیا ہے کہ ہم کسی صورت ان سے مذاکرات نہیں کریں گے. لیکن رؤف حسن صاحب کا جو بیان تھا وہ بالکل اس کے اپوزٹ تھا. وہ ایسے بیانات کیوں دیتے ہیں؟ دیکھیں سمیرا, رؤف صاحب کی جو بات ہے نا, ان کے اس طرح کے جو بیانات ہیں, میں نے اگر پچھلے 1 مہینے کو ہم دیکھیں جی تو اس میں پی ٹی آئی کے اندر کنفیوژن جو ہے انہوں نے اس کو بڑھانے میں بڑا رول پلے کیا ہے. رؤف حسن صاحب ظاہر ہے وہ ہے تو پی ٹی آئی میں بہت عرصے سے, جی لیکن پتہ نہیں ان کے کیا کمپلیکسز ہیں یا کیا مسائل ہیں, یا مجھے لگتا ہے کہ وہ ایک حد سے بڑھ کر زیادہ مصلحت کی طرف جاتے ہیں جسے ہم بزدلی سے بھی تعبیر کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, چونکہ جو نیریٹو, جو پوزیشن پی ٹی آئی کے عام کارکن چاہتا ہے, یا بانی پی ٹی آئی جو ہیں جو لب و لہجہ حالات کو دیکھ کر, اپنی تحریک کو دیکھ کر ان کا ہے, یا جس طرح کے خاص حالات سے انہیں گزارا جا رہا ہے, تو میرا خیال ہے یہ اس سے میچ نہیں کرتا. ٹھیک ہے, شیر افضل مروت کے معاملے میں بھی انہوں نے اس طرح کی باتیں کی. ایک ایسا شخص جس نے آؤٹ آف نو ویئر ایک پورا مومنٹم بنا دیا کے پی میں, پھر سندھ بھی گیا, جس طرح سے وہ چھوڑ کے آیا ان کے بیانات کے بعد. اور میں آپ کو بتاؤں کہ ایک اعلیٰ سطح کے اوپر تحریک انصاف میں وکلاء کے پوائنٹ آف ویو سے ان کے اوپر ایک چھتر چھایا بھی ہے, وہاں سے یہ بھی کچھ ہدایات لیتے ہیں اور اس کے بعد پھر ایک پوری کنفیوژن کریٹ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ جو کنفیوژنز ود ان دی پارٹی ہیں ان کو بر وقت ختم کرنا بہت ضروری ہے. چونکہ عمران خان صاحب نے یہ جو خصوصاً بات تھی کہ جو لوگ باہر نہیں نکل رہے جی جی ان کی ٹکٹیں بھی شاید واپس ہوں, اس کی تائید باہر نکل کے علیمہ خان نے بھی کی تھی, لیکن پارٹی کے لوگوں نے اس کو بہت شوگر کوٹڈ رکھا تھا, یہ اس میں بات نہیں کی تھی. ٹھیک ہے, اس میں رؤف صاحب اور اس طرح کے غور صاحب نے بھی اس طرح کی بات کی تھی. ابو لیکن بکر اصل صاحب, بات یہ ہے, اصل پوزیشن یہ ہے. شیر افضل مروت صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا, پہلے ہم ان سے بات کر لیتے ہیں. شیر افضل صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. وہی بات ہوئی, آپ نے بھی اس بات کو ڈینائی کیا تھا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے, اور آپ کے اوپر بھی انہوں نے بہت سی باتیں کی رؤف حسن صاحب نے, لیکن آج ان کی بات کو خان صاحب نے خود ہی ڈینائی کر دیا کہ الیکشن کے لیے کسی کے ساتھ بھی, بلکہ کسی پارٹی کے ساتھ بھی مذاکرات نہیں ہوں گے. رؤف حسن صاحب کے سٹیٹس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں آپ؟ رؤف حسن صاحب جو ہیں وہ خود ہی ایکسپلین کرتے پھر ہیں کہ وہ یہ کیا اونگیاں بونگیاں مار رہا تھا, اپنی طرف سے خود ہی سکرات بنا ہوا تھا, ہر ایک چیز من گڑت تھی اور جھوٹ بول رہا تھا. تو شیر افضل مروت صاحب آپ کو کیا لگتا ہے وہ کیوں اس طرح کی سٹیٹمنٹس دیتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں وہ ایک مشکوک کردار ہیں. خان صاحب باہر آئے گا تو اس کا فیصلہ ہوگا, لیکن بہرحال اس کی تمام حرکات سکنات, تمام کرتوت مکروہ ہیں, کراہت ان سے آتی ہے. اچھا یہ بتائیے گا کہ اتوار کے دن کا کہا گیا ہے خان صاحب کی طرف سے کہ چھپے ہوئے لوگ جو ہیں وہ باہر آئیں اور اپنی کیمپین جو ہے وہ شروع کریں, لیکن ہم تو جانتے ہیں کہ جب بھی کہیں پی ٹی آئی کے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں تو وہاں پر یا تو چھاپا مار دیا جاتا ہے یا وہاں پر ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے. تو اس چیز سے کیسے نمٹیں گے آپ لوگ؟ یہاں پر بھی اب رؤف حسن کا ذکر کروں گا. میں نے کے پی سے آغاز کیا, بلوچستان اور پھر سندھ پہنچا, اور الحمدللہ جب اٹھا کے پی جب اٹھا تو ٹکٹوں کے لیے قطاریں لگ گئی, اور یوں جو ہے اب ان 3 صوبوں میں کوئی ایشو نہیں ہے. اور میں آج سوچتا ہوں کہ اگر یہ ہمت اور کمر نہ کسی ہوتی تو شاید آج جو پنجاب میں حالت ہیں وہ پورے ملک میں ہوتی. تو لہذا جو لوگ مجھ پہ انگلیاں کستے تھے پارٹی کے اندر, اب میں فخر سے یہ دعویٰ ضرور کر سکتا ہوں کہ جتنے بھی ٹکٹوں کے لیے لوگوں نے اپلائی کیا جی, اور جو پارٹی کو اٹھایا, یہ لوگ میرے پاؤں کاٹتے رہے. رؤف حسن اور ایسے لوگوں کو چاہیے نہ خود جائیں پنجاب میں کوئی کنونشن کریں, اٹھائیں لوگوں کو. بہرحال میں یہ ضرور کہوں گا سنجیدہ نوٹ ہے کہ خان صاحب نے کال دی ہے
हमारी तवक्कुआत अभी भी हैं 28 तारीख को कि तमाम लोग उठे। पंजाब में टिकटों के लिए कतारें लगी हुई थी बिल्कुल। और अब जब वक्त आया है अपने लिए कैंपेन करने का, तो मेरा ख्याल है कि कमबैक का फलसफा नहीं अपनाना चाहिए। जुर्रत से, दलेरी से हर एक उम्मीदवार को और पीटीआई के हर वर्कर को अब निकलना चाहिए। बड़ा फैसला लम्हात आ गए हैं। मरवत साहब, एक सवाल आपसे करना था, अगर कोई पीटीआई का उम्मीदवार इतवार को नहीं निकलता तो क्या आप टिकट फिर दोबारा किसी और को देंगे? नहीं, ये तो खान साहब का फैसला होगा, जो भी वो फैसला करते हैं। लेकिन अगर खान साहब की बात कोई मानता नहीं है, नहीं निकलता है और दब के बैठा रहता है या छुपा रहता है, मेरा ख्याल है कि फिर इस पे रिव्यू जरूर होनी चाहिए। लेकिन ये खान साहब भी हैं कि वो फैसला करते हैं। आया वो ग्राउंड रियलिटीज को देखते हुए उनके इस फेल को कंडोन करते हैं, या फिर वो समझते हैं कि नहीं, हर हालत में जो है कन्वेंशन और जल्द से होने चाहिए। बहरहाल मेरी खिदमत पार्टी के लिए हर वक्त नहीं। मरवत साहब, ये खान साहब ने कहा था कि इतवार को निकलें बाहर। मैं खुद अपने हल्के में हूँ, कोई गुज़िश्ता 5 दिनों से नहीं, मैं सॉरी, मैं आपसे पूछ रहा हूँ, खान साहब ने, बानी पीटीआई ने ये कहा था कि इतवार को निकलें, ये बात कन्फर्म है? मैं तो ये कंफर्म नहीं कर सकता हूँ क्योंकि मेरी खान साहब से 5-6 दिनों से मुलाकात नहीं हुई। जी बिल्कुल, क्योंकि खबर यही आ रही थी। जी अबू बकर साहब, आपको सवाल शेर अफजल साहब, सर एक सवाल ले लीजिए। सर, जिस तरह से आप कन्वेंशंस के लिए बाहर निकले तो उसमें लगा कि जैसे एक जान सी आ गई आपकी कैंपेन में ना, लेकिन आपकी सफ़ों में जिससे कन्फ्यूजन बढ़ती है, जिसको लीड रऊफ हसन साहब करते हैं, और पार्टी में कोई टॉप टीयर्स पे भी ऐसे कुछ लोग हैं, तो आपको खान साहब ने फिर बुलाया कराची से, फिर आपकी उनसे बात भी हुई, तो इस पर कोई वाज़ेह बात आएगी? चूंकि आप पर एक तरफ दबाव बहुत है आपके वोटर पे, आपकी जमात पे, दूसरी तरफ इस तरह की कन्फ्यूजन पाँव की जंजीर बनी हुई है सर आपकी जमात में। मुझे जो बुलाया गया था कराची से, वो बुलाया जाना भी एक जेली फेल था। किसी खान साहब ने नहीं बुलाया था, खान साहब ने इसकी तरदीद की, वो जेली नोटिफिकेशन था और पार्टी के एक जिम्मेदार शख्स ने जारी किया था। पहले भी 5-6 जेली नोटिफिकेशन जारी कर चुका है खान साहब के नाम पे, और बहुत सारे लोग हैं जो पसे पुष्ट जो हैं कोई अच्छा किरदार अदा नहीं कर रहे। तो सर उनका नाम बताइए जिन्होंने जाली नोटिफिकेशन जारी किया, आपको चाहिए उनका नाम बताएं। आएगा कि बताऊंगा और उसके सारे करतूत भी बताऊंगा। ठीक है। अच्छा शेर अफजल साहब, ये बताइएगा, खान साहब की जो टीम है, लतीफ़ खोसा साहब समेत, वो तब्दील कर दी गई है, अब इसके क्या असरात होंगे? पहले ही बड़ी मुश्किलात हैं पीटीआई पर, बानी पीटीआई पर भी। मैं लतीफ़ खोसा साहब को समझता हूँ फौजदारी कवानीन में छोटी कील हैं, और अगर वो उनकी टीम शायद मुझे नहीं है, क्योंकि मैंने कहा मैं बिल्कुल अपने हल्के में हूँ, पाकिस्तान से बिल्कुल कटा हुआ हूँ और अपने हल्के में तकारीर जल्द से कन्वेंशन के और कोई फुर्सत नहीं है खबरें देखने की। लेकिन लतीफ़ खोसा जो है वो एक माहिर कानून है, बड़ा आला पाए के वकील हैं। अब मेरा ख्याल नहीं है कि खान साहब जो हैं वो जो है उनको इस तरह कह चुके होंगे। शायद ये भी किसी ग्रुप ने ये खबर उड़ाई होगी हमारे ही में से, ताकि लतीफ़ खोसा साहब को जो है ले डाउन किया जा सके। लतीफ़ खोसा साहब हमारे लिए नागजीर है। चलें, ठीक है शेर अफजल साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आपने सुना नाजरीन शेर अफजल मरवत साहब के जो रऊफ हसन के बारे में जो भी कमेंट्स थे, और फिर उन्होंने ये भी कहा कि इतवार को निकलने की जो है तायद की गई है खान साहब की तरफ से। अब देखते हैं कि इतवार को वो निकलते हैं लोग तो क्या रिस्पांस आता है, क्या उनको कन्वेंशंस करने दी जाएंगी, उनको जलसे करने दिए जाएंगे, कैंपेन करने दी जाएगी, तो वक्त बताएगा। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद अब हम वापस आएंगे तो कंटिन्यू करेंगे, आप हमारे साथ ही रहिएगा। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। 1947 से लेकर आज तक हर इलेक्शन चोरी हुआ, मौजूदा इलेक्शन बेमकसद हो चुका, जो मुल्क को इंतशार के अलावा कुछ नहीं देगा। इलेक्शन के माहौल में दबाव का असर होगा, डाले भेजेंगे, पर्चे कराएंगे तो नुकसान कौम और अवाम का होगा। ये मैं नहीं, ये साबिक वज़ीर आज़म जनाब शाहिद खक्कान अब्बासी साहब कह रहे हैं। वो कहते हैं कि मुल्क की तीनों बड़ी जो सियासी पार्टियां हैं वो मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी हैं कि वो आवाम के लिए सर्व कर सकें। सियासी, मिलिट्री और जुडिशल लीडरशिप एक टेबल पर बैठकर मुस्तकबिल का
جو ہے وہ تعین کریں, ورنہ ملک چلنا جو ہے وہ مشکل ہو جائے گا. مزید ان کا کیا کہنا تھا سن کے واپس آتے ہیں. میں نے الیکشن چھوڑا ہے, سیاست نہیں چھوڑی, کیونکہ یہ ایک بے مقصد الیکشن بن گیا ہے. اس الیکشن ملک کو انتشار کے علاوہ کچھ نہیں دے گا. الیکشن ایک آئینی ضرورت ہے, یہ چوائس نہیں ہوتی کہ الیکشن کروائیں یا نہ کروائیں. الیکشن نے ہونا ہے, لیکن الیکشن کو با مقصد بنانا, الیکشن کو ملک کے مسائل کا حل کا ذریعہ بنانا, یہ پولیٹیکل لیڈرشپ کا کام ہوتا ہے. پولیٹیکل لیڈرشپ اس ناکام رہی ہے اس عمل میں. ان کے پاس وقت تھا, آگے کا راستے کا تعین کر لیتے کہ ملک کیسے. جی ابوبکر صاحب, آپ نے دیکھا, پہلے بھی ہم دیکھ رہے تھے, شاہد خاقان عباسی صاحب نے جب کہا تھا کہ وہ الیکشن نہیں لڑ رہے ہیں, پہلے انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم میں نے نون لیگ جو ہے وہ چھوڑی ہے, سیاست نہیں چھوڑی ہے, سیاست وہ ضرور کریں گے. تو آج کے بیان کو کس طرح سے دیکھتے ہیں آپ؟ یہ بات تو انہوں نے بہت انٹرسٹنگ کی ہے, لیکن میں سمیرا آپ کو بتا دوں کہ ایک اس سوال کے جواب سے پہلے ایک بڑی زبردست خبر ہے, جس سے ٹرن آؤٹ کا جو معاملہ ہے نا, جن لوگوں کے ذہن میں کچھ خیالات ہیں وہ بہت چوک ہو جائیں گے. اچھا. اور ہاں, اس خبر پہ تو پھر ابھی ہم آئیں گے اپنے شو میں. اوکے, ہم تھوڑا آپ کے سوال کو میں ریسپونڈ ناظرین کے لیے. جی پلیز. شاہد خاقان صاحب جو کہہ رہے ہیں یہ بہت بڑی بات کہہ رہے ہیں, چونکہ ملک میں جو انتخابات ہوتے ہیں نا, جی, یہ ایک پولیٹیکل سٹیبلٹی کے لیے ہوتے ہیں. ایک پیراڈائم شفٹ ہونا ہوتا ہے نا. پہلے 4-5 سال کی ایک خاص طرح کی پالیسیز ہوتی ہیں کسی بھی حکومت کی, اس کے بعد الیکشن ہوتے ہیں اور اس کے بعد نئی شروعات ہوتی ہیں. جی, تو جو الیکشن آپ کو سٹیبلٹی نہیں نہ دیتا, انتشار دیتا ہے, تو اس کے نتائج بھی پھر انتشار والے نکلتے ہیں. صحیح ہے. کل بھی میں نے ایک جملہ آپ کو کہا تھا کہ ایک ایسا الیکشن یا ایک ایسی سلیکشن جو ایکشن کے بلبوتے پہ ہو رہی ہو, اس کا جو پھر عوامی رد عمل ہوتا ہے نا, ریئیکشن, وہ بہت خطرناک ہوتا ہے. اگر وہ انتشار کی شکل میں نکل رہا ہے تو پھر اس سے کسی کا کوئی فائدہ نہیں ہے, نہ پولیٹیکل سٹیک ہولڈر کا, نہ ملک میں پرماننٹ جو سٹیک ہولڈرز ہیں. اور سب سے بڑا سٹیک ہولڈر جمہوریت میں تو عام آدمی ہوتا ہے, شہری. ٹھیک ہے, اس کا بھی اس میں کوئی فائدہ نہیں ہے, اور اصل لوزر تو بیچارہ وہی ہوتا ہے. دوسری انہوں نے اہم ترین بات جو کی ہے وہ انہوں نے کی ہے کہ ووٹ کو عزت دو کا جو بیانیہ ہے, جی جی, انہوں نے کہا یہ آئین کے مطابق تھا, لیکن پی ایم ایل این موجودہ حالات میں اپیرنٹلی اس کو کھو چکی ہے. ٹھیک ہے. اور اس کی ریزن ہے نا وہ کیوں کھو چکی ہے ابوبکر صاحب, کیوں اقتدار میں آنا ہے نا. نہیں اقتدار میں نہیں آنا, ووٹ کو عزت ملی, ووٹ کو عزت ملی ہے. پی ایم ایل این کی جو تاریخ ہے, کے لیے انہوں نے وہ بیانیہ بنایا تھا, وہ اس کو ووٹ کو عزت ملی. بیانیہ آتا ہی ان کا اقتدار میں آنے کے لیے, اس کے لیے آپ جو مرضی کر لیں, ووٹ کو عزت دو. آپ کو اقتدار میں آنے کے لیے آپ کو جعلی میڈیکل بورڈز بنوانے ہوتے ہیں, اور وہ جعلی میڈیکل بورڈ آپ کے ڈاکٹر بناتے ہیں. یاسمین راشد کا کہنا ہے کہ وہ بالکل ٹھیک بنا تھا. باہر جا آپ کے ڈاکٹر شوکت خانم کے ڈاکٹر آ کے تصدیق کرتے ہیں. 4 ہفتوں کے لیے آپ لوگ اتنے معصوم ہیں کہ آپ کو کوئی بھی بیوقوف بنا کے آپ کی حکومت میں سے نکل سکتا ہے. اس کے نام پر آپ کو, سر یہ پاور پالیٹکس ہے پاکستان میں, آپ کو پتا ہے یہ پیچھے سے ڈوریں کہاں سے ہلتی ہیں. اچھا ڈال دیا, جو کام ہوا کون لوگ میڈیکل بورڈ بنواتے ہیں. ایک دور میں ہر کام امریکہ پہ سر ڈالا جاتا تھا, اب ہر کام اسٹیبلشمنٹ پہ ڈال دیا. میں آپ کو بتاؤں ان کے لیے جو میڈیکل بورڈ بنے تھے نا, وہ بھی مینج کیے گئے تھے اس وقت کہ کون کون سے ڈاکٹرز ہونے چاہیے. آپ کو نہیں پتا تھا مینج ہو رہے ہیں. ایسے ہوتا ہے, حکومت تو پی ٹی آئی آپ نے بلوائے, ایسی رپورٹیں آپ نے بلوائے. حکومت کس کی تھی ابوبکر صاحب؟ بن جائیں گی تو پھر یاسمین راشد یا کوئی بھی ڈاکٹر ان رپورٹس کے اوپر بات کرے گا. آپ کی گورنمنٹ نہیں تھی اس وقت. اس کو تھوڑا سا آگے بڑھاتے ہیں. نہیں, میں تو ایک ووٹ کے بیانیہ دو کا جو ایک منڈیلا پن آپ بتا رہے ہیں, میں اس کی بات کر رہا ہوں. تو یہ ساری چیزیں اقتدار میں آنے کے لیے ہوتے ہیں. خاقان عباسی صاحب تو آپ تو اقتدار میں آگے تھے نا, انہوں نے واضح کر دی بات. آپ تو اقتدار میں بیٹھے ہوئے تھے. اچھا, اس میں ایک اور اہم بات بھی نوخیز بھائی انہوں نے کی ہے, اس کی طرف وہ تو بہت الارمنگ ہے. ایک ایسا فارمولہ انہوں نے آج دوبارہ ریکال کیا ہے کہ تمام سٹیک ہولڈرز جو ہیں, جوڈیشری, پاکستان کے مقتدرہ یا مقتدر حلقے جنہیں ہم کہتے ہیں, اور پاکستان کی سیاسی جماعتیں, بالکل, یہ دوبارہ مل بیٹھے ہیں اور کوئی ایک بڑا لارجر فریم میں کوئی ایک ایسا فارمولہ بنائے جس میں تھوڑی سی جو حدیں ہیں, جو حدود و قیود ہے, تھوڑا ری ڈیفائن کی جائے. حالانکہ یہ ایک بڑی عجیب و غریب تجویز ہے. ایک سابق چیف جسٹس جو ہیں کھوسہ صاحب نے بھی اس طرف اشارہ کیا تھا. تو یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے, اور اس کے لیے وہ پچھلے 4-5-6 مہینوں سے بہت سرگرم رہے ہیں. ایک خاص طرح کا ہم نے گروپ دیکھا تھا جس کے سیمینارز ہو رہے تھے لاہور میں, کوئٹہ میں, بلوچستان میں,
مفتاح اسماعیل بھی اس میں شامل تھے, مصطفیٰ نواز کھوکر بھی ٹھیک ہے, چلیں اگر ایسا لشکری رئیسانی بھی تھے, یہ اچھی خواہش ہے بالکل, لیکن مجھے لگتا ہے ایسا ہوتا ہے تو یہ بہت اچھی بات ہوگی. مجھے لگتا ہے اب شاہد خاقان عباسی صاحب کی بھی چھوٹ رہی ہے, تو انگور کھٹے والا معاملہ ہے, لیکن وہ اس طرح کے بیانات کے تھرو ظاہر ان رہنے کی کوشش تو کریں گے, ٹھیک ہے, لیکن مجھے لگتا ہے کہ پی ایم ایل این کی صفوں میں اقتدار کا جو اس کے لیے جو ایک خود سپردگی کا عالم ہے وہ اس حد تک جا چکا ہے کہ شاہد خاقان کی بات پر اب کسی نے کان دھرنے نہیں ہیں. نون لیگ نے ماشاءاللہ کسی بھی شکل میں تمام بیساکھیوں کے ساتھ اقتدار میں آنا ہے, جیسے جاوید ہاشمی صاحب نے بھی کہا کہ بیٹی وزیر اعلیٰ بن جائے, ان کے ابا جی جو ہیں ماشاءاللہ وہ چوتھی بار بن جائیں. چلیں, آپ نے کہا نا سٹیج پورا سیٹ ہے. ابو بکر صاحب آپ نے کہا نا کہ اس وقت جو صورتحال ہے ان کی بات پر کوئی کان تو نہیں دھرے گا, لیکن عوام تو ہے نا, جیسے کل نقیب صاحب کہہ رہے تھے کہ عوام جو ہے بڑے باشعور ہو چکے ہیں, ان کو چیزوں کا پتہ تو چلنا شروع ہو گیا. نقیب صاحب سابق وزیر اعظم, نون لیگی سینئر رہنما, اور وہ نون لیگ کی موجودہ سیاست سے کہہ رہے ہیں کہ میں اتفاق نہیں کرتا. اس کی ریزن صرف یہی ہے کہ واپس آ کے ان سے رابطہ نہیں کیا گیا میاں صاحب کی طرف سے. ایک بات سے میں متفق ہوں ابو بکر صاحب کی کہ اب ہے کہ انگور کھٹے ہیں. اب جب انہیں پتا ہے کہ نون لیگ انہیں ٹکٹ نہیں دیا, نون لیگ انہیں ایکسیپٹ نہیں کر رہی, تو انہوں نے کہا کہ میں تو خود ہی چھوڑ رہا تھا. اس مثال کو ہم نے واضح کیا ابو بکر صاحب نے کہ انگور کھٹے ہیں, بالکل ٹھیک کہا انہوں نے. لیکن یہ جو ہے نا جی, کیا نام ہے ان کا, ہمارے خاقان عباسی صاحب, سوری ان کا نام میں ہر دفعہ بھول جاتا ہوں, شاہد خاقان عباسی صاحب, یہ کمال کے بندے ہیں. دیکھیں, ہم جب کسی بندے کو لٹمس ٹیسٹ کرنا ہوتا ہے نا کسی کا, تو ہم کہتے ہیں یار, ایک بندہ کہے کہ میں بہت ایماندار ہوں, اچھا تو میں اس سے پوچھوں گا نا بھائی تم کس عہدے پہ رہے ہو, تمہیں کتنے پیسوں کی آفر ہوئی ہے, وہ کہے وہ تو کبھی نہیں ہوئی. خاک ایماندار ہے جب کسی ایسے عہدے پہ رہے نہیں ہو جہاں تمہیں پیسے ملنے ہیں, تو وہ تو سارے بندے ایماندار ہیں. جب تک وہ تو اس وقت پتہ چلتا ہے جب کوئی مشکل پڑے, تو تب انسان کہتا ہے یار یہ مشکل میں ثابت قدم رہا. ٹھیک ہے, یہ اب جتنی باتیں کر رہے ہیں, پچھلے دنوں انہوں نے ایک اور بڑے ٹی وی کو انٹرویو دیا تھا شاہزیب خانزادہ کو, اس وقت بھی انہوں نے جو باتیں کی وہ میں سن کے بڑا حیران ہوا. آپ دیکھیں کتنا بڑا, یہ ساری زندگی بن سکتے تھے وزیر اعظم. یہ جب آپ کہتے ہیں نا جی خاندانوں سے نکل کے دوسروں کو بھی دینی چاہیے, خاندانوں میں سن تو لے, پولیٹیکل ورکر تھے, ان کا حق ہے, بن گئے تو کیا ہوا, حق کی بات نہیں کر رہا. ان سے پہلی دفعہ تو وزارت ان سے سینئر باہر نکلی تھی شریف فیملی سے, ویلکم کریں آپ, اور دیکھیں ان کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے. آپ آپس میں ڈسکس کر لیں یا مجھ سے سن لیں. جی پلیز. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو لوگ ہوتے ہیں, یہ گئی پرویز خٹک صاحب کے ساتھ بھی یہی ہوا نا, انہوں نے بھی یہی کام کیا نا, کہ جس شخص نے انہیں وزیر اعلیٰ بنایا تھا اسی کے خلاف ہو گئے. شاہد خاقان عباسی صاحب ویسے تو اصولوں کی بات کرتے ہیں کہ میں نے وہ ایل این جی والا کیس آپ کو پتہ ہے نیب میں جو چلا تھا, تو انہوں نے کہا جی میں نے سینہ ٹھوک کے کہا جی میں ذمہ دار ہوں, میں نے یہ ساری ڈیل کرائی, مجھ سے بات کریں, تو میں ایک بہادر بندہ ہوں. ان کا کہنے کا مقصد یہ تھا. یہ بتائیں, یہ فیض آباد دھرنا کیس تھا, تو آپ نے کیوں نہیں سپریم کورٹ میں کہا انہوں نے کہ جی وہ کس نے کروایا تھا, ہم نہیں جانتے جی وہ کس نے کرایا تھا. آپ میں ہمت ہی نہیں بات کرنے کی. بالکل صحیح. جب آپ کی دفعہ آئی, جب آپ کا ٹیسٹ کرنے کا موقع آیا, جب آپ کو یہ دیکھنا تھا کہ آپ میں کتنی ہمت ہے, آپ بول سکتے ہیں کہ نہیں یا صرف باتیں کرتے ہیں, تو تب آپ پیچھے ہٹ گئے. آپ سے بولا نہیں گیا سپریم کورٹ میں کہ جی کس نے فیض آباد دھرنا کروایا تھا, نہیں جی ہم نہیں جانتے. اچھا تاریں کاٹ دی گئی تھی, انٹرویو میں بتا رہے ہیں جی تاریں کاٹ دی گئی تھی, وہ عام بندہ نہیں کاٹ سکتا, بتائیں نا. اب تو وہ ہیں بھی نہیں وہ کریکٹر. اس پہ ایک جملہ ہے نا خیر صاحب, وہ انسپریشن لیتے ہیں میاں نواز شریف صاحب سے, وہ بھی تو کہتے ہیں نا معاملات اللہ کے سپرد. میاں نواز شریف نے تو انسپریشن, آپ کہتے ہیں میاں نواز شریف نے تو معاملات اللہ کے سپرد کر دیا. سنیں, میاں نواز شریف نے تو اس وقت سرونگ تھے اپنا باجوہ صاحب نا, تو میاں صاحب نے ان کا نام لیا تھا, گجرانوالہ کے جلسے میں نام لیا, انہوں نے اللہ کو سپرد کر دیا. اللہ کے نہیں, گجرانوالہ جلسے میں پاکستان روانگی سے پہلے اللہ کے سپرد تو انہوں نے اپنے معاملات کیے تھے نا. میں آپ کو بتا رہا ہوں جو نام لینا, یہ یا تو ابو بکر صاحب بندہ اتنے ہائی پیڈسٹل پہ کھڑا نہ ہو کہ میں اصول, میں یہ فلانا, میں اتنا. اگر کوئی اتنے ہائی پیڈسٹل پہ کھڑا ہوگا پھر اس کو جواب بھی اتنا ہی بڑا دینا پڑے گا. چلیں ٹھیک ہو گیا, اس کو بتانا پڑے گا کہ میں کچھ معاملات میں چپ کیوں ہوں. obviously انہوں نے کہا جی مجھے سپریم کورٹ بلائے گی, میں یہ پہلے جب انہوں نے کہا نا میں اس وقت بتاؤں گا, میں فیض آباد کے بعد, یعنی آپ کو کورٹ بلائے تو ٹھیک ہے, ٹھیک ہو گیا. اور ویسے اگر کورٹ نہ بلائے تو پھر آپ چلیں گھر میں. ٹھیک ہو گیا. چلیں اب الیکشن کی گہما گہمی پہ ذرا بات کر لیتے ہیں. جلسوس جو ہیں وہ ہو رہے ہیں, گیدرنگز ہو رہی ہیں, کیمپین جو ہے وہ زور و شور سے جاری ہے. مریم نواز صاحبہ نے, شہباز شریف صاحب نے جو ہے وہ بلاول بھٹو کو جواب دینا جو ہے وہ شروع کر دیا, اور بلاول بھٹو صاحب نے تو 9 فروری کی نواز شریف صاحب کی جو ٹکٹ ہے وہ بھی آفر کروا دی ہے واپسی لنڈن کی. کس کا کیا کہنا تھا, سن کے واپس آتے ہیں.
वो आपको बता ही नहीं सकते हैं कि अगर उनको मौका मिले वो आवाम को बता ही नहीं रहे हैं कि वो करेंगे क्या। जमातें आजकल पंजाब में ऐसी भी आई हुई हैं जिन्होंने 15-15 साल एक सूबे में हुकूमत की है। 15 साल में 15 मंसूबे गिनवा दो तो कुछ भी नहीं है बताने के लिए। मैं नवाज शरीफ के 1500 मंसूबे गिनवा सकती हूँ, 1500। तमाम सियासी कारकुन जो सियासी कैदी बन चुके हैं उनको रहा करो। मेरे लिए ये हराम होगा कि मैं अपने दौर हुकूमत में अपने मुखालिफ के सियासी कारकुन को गिरफ्तार करूं। अच्छी बात की आपने कि कोई सियासी कैदी आप नहीं रखेंगे, जाती जेलें जहां जहां हैं उनके खात्मे का भी ऐलान करें। अल्लाह ताला का मैं आपको वास्ता देकर कहती हूँ, खुदा का वास्ता है, सोच समझ कर वोट डालना। अगर आपको वोट की इज्जत चाहिए, अगर आपको जमहूरियत चाहिए तो आए इस तीर पे थप्पा लगाए कि 8 फरवरी को शेर पर मोहर लगाकर नवाज शरीफ को कामयाब बनाकर पाकिस्तान को मजबूत करेंगे, मेहनत करेंगे। वो शेर नहीं रहा, ये वो शेर है जो अवाम का खून चूसता है, ये वो शेर है जो किसानों। अबू बकर साहब, आपके पास एक ब्रेकिंग न्यूज़ है, वो ले लेते हैं मेरा ख्याल है, और फिर इसके ऊपर हम डिस्कस करते हैं जो जजेस ने जो बात की है। हाँ जी सुमेरा साहिबा, बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है। अच्छा। हतमी तौर पर हतमी तजवीज़ जो है पोलिंग डे को लेकर वो तय हो चुकी है, चूंकि एक मामला ऐसा है जिसको टेकअप किया सिंध हाई कोर्ट ने। अच्छा। और अहकामात भी दिए। हाँ। लेकिन कोर्ट्स का तो माशाल्लाह इकबाल बुलंद जरूर होना चाहिए, लेकिन मुझे लगता है कि अमल नहीं होगा। अच्छा। तजवीज़ ये है, चूंकि पीटीआई का जो प्लान था कि उनके पोर्टल्स और व्हाट्सएप के ऊपर और फिर एआई को लेकर जो एक कैंपेन चलानी है डे ऑफ इलेक्शन के ऊपर, पोलिंग डे के ऊपर, उससे 2-3 रोज पहले खान साहब की ऑडियोज भी आएंगी एआई के थ्रू, और भी बड़ी चीजें होंगी। ओके। तो इसको मुकम्मल तौर पर डिजिटली चोक करने का जो प्लान है वो हतमी तौर पर फाइल हो चुका है। ओके। और उसका जो मंजरनामा होगा, आपको याद होगा कि 10वीं मुहर्रम का जो माहौल होता है, इस तरह का पिन ड्रॉप साइलेंस का एक मंसूबा है। और उसमें सिर्फ डिजिटली भी ये ब्लैकआउट नहीं होगा, बल्कि इसमें तजवीज़ जो है वो जो सेलुलर फोन है, अच्छा, उनकी सर्विस भी शायद नहीं होगी। तो ये हतमी तौर पर पहले तो 3 दिन की तजवीज़ है, लेकिन अब 1 दिन के ऊपर जो है ना इस पे कुछ स्टिक हो रही हैं अथॉरिटीज। तो अब देखते हैं कि इसमें से निकलता क्या है। ठीक है। लेकिन अगर इस पर इम्प्लीमेंट हो गया तो ये ऐसा इलेक्शन होगा, डे ऑफ पोलिंग ऐसा होगा कि बस फिर आप समझे हु का आलम होगा। चले तो इसमें बहुत बड़ा चैलेंज है तहरीक इंसाफ के लिए। इसमें बिल्कुल एक और चैलेंज है, हम ये कह सकते हैं। अच्छा, ये आसान अल्फाज में मेरा ख्याल है सुनने वालों को जरा बता दें कि ये कहना चाह रहे हैं कि उस दिन इंटरनेट बंद होगा। यस। और उस दिन मोबाइल फोन बंद होंगे। जी जी जी। आखिरी 3 दिन या 1 दिन ये आप बता रहे हैं। मैं इसके हक में नहीं हूं, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन एक मैं बात कर रहा हूं इसमें, अबू बकर साहब, इसमें किसी भी पार्टी का नुकसान कैसे है? 1 दिन पहले तक तो सबकी तैयारी मुकम्मल, अगर कोई ये कर भी ले, इस हद तक एक जमात की प्रेजेंस है नहीं, चले उनके लिए अगर ये हो जाए तो ये बहुत बड़ी बात होगी। हालत देख ली। बिल्कुल ऐसे चले। आज लाहौर में मियां अजहर साहब के जो बैनर्स हैं किस तरह उतरे हैं, चले आपने शहजाद फारूक के देख लें लाहौर में, वो उतरे हैं। आपने जावेद हाशमी साहब का तो हमने नौहा शुरू में सुन लिया उनको। बात सुने, आपने डिजिटली उसकी प्रेजेंस टिकटॉक और यूट्यूब पे देखें कि किस तरह से बाकियों के बैनर फाड़े जा रहे हैं। चले वो कौन फाड़ रहा है? ठीक हो गया। जो जिसके भी बैनर फाड़े जा रहे हैं, जिसके बैनर फाड़े जा रहे हैं, जिसको कैंपेन नहीं करने दी जा रही है, ये तो बहुत गलत बात है। होना नहीं चाहिए। जाते हैं हुजूर, आप देखें ना, एक पार्टी से नफरत करने वाले, कोई ए पार्टी बी पार्टी से नफरत करने वाला, ठीक है, हाँ बिल्कुल ऐसे भी हो जाता है, ऐसे भी हो जाता है। अच्छा नुखैर साहब, हम बिलावल साहब की बात कर लेते हैं। वो तो 9 फरवरी का टिकट जो है वो शोर करके बैठे हुए हैं। बिलावल साहब जो है ना ऑप्टिमिस्टिक हैं और चलें, अच्छी बात है। लेकिन ये जो आपने देखा ना जी, पैकेज भी दिखाया, जो बयानात का काउंटर हो रहा है, जो जवाब आ रहा है, मेरा ख्याल है कि ये इसलिए हो रहा है क्योंकि बिलावल साहब जो कह रहे हैं ना, अब बिलावल साहब जो कुछ कह रहे हैं वो असल में पीपल्स पार्टी कह रही है। ये जवाब बिलावल को नहीं दिया जा रहा, ये पीपल्स पार्टी को दिया जा रहा है। और ये कहना कि जी, एक दफा इन्होंने ये भी कहा था कि शिकार तीर से होता है,
ये जो प्लास्टिक या लकड़ी का तीर पकड़ के खड़े हुए हैं, इससे ये शेर का बिल्कुल शिकार ऐसे ही। अच्छा, बज़ाहिर ना इन निशानों की वजह से ऐसा लगता है जैसे शेर असली है हाँ जी। और तीर भी असली है। निशानात हैं, बर्दाश्त करें। और दूसरी बात है, अर्तुल गाजी उस चल हद रहा तक है। नहीं जा- ये अच्छा इशारा है, ना तो तीर असली है और ना शेर असली है। बिल्कुल सही। ये तो हाँ। आप दुरुस्त कह रहे हैं सही नौखे बात। साहब, आज बिल्कुल सही है। इस नतीजे तक तो आप पहुंच गए। मैं आपको सही बता रहा हूँ, शेर को जंगल वाले शेर थोड़ी, असली थोड़ी ये है, एक बिल्कुल। निशान है एक ना। निशान है, जैसे जाहिर है। जैसे अब आपके ख्याल में सलमान राजा साहब को रैकेट मिला तो वो असली है कोई रैकेट? वो निशान है रैकेट। आज मैं निशान देख रही थी नुकैर साहब, एक फूल गोभी भी है ना किसी का निशान ना। नाकदा कोका भी किसी तरह में देख। चले, अबू बकर साहब कह रहे हैं कि नुकैर साहब कह रहे हैं कि पीपल्स पार्टी को जवाब दिया जा रहा है। मैं एक सुमेरा बात करना चाहूंगा, थोड़ा 2 मिनट दीजिएगा। ये आज जो लबो लहजा मुझे लगा ना, ये मुझे लगा जैसे अब वो बोलने वाले तो रहे नहीं उधर, वो शेख रशीद साहब होते थे। अच्छा, आपकी शेख रशीद वाली जो बात है ना, वो मैंने आपसे सुननी है और डिटेल में सुननी। हाँ, मुझे जरा ब्रेक के बाद जी, मैं जी, वापस जी, आऊंगी, उससे जी, पहले जी, मैं वो अबू बड़ी बकर साहब मजेदार का कमेंट ले कहानी लूं। है। बिल्कुल, अबू बकर साहब पीपल्स पार्टी को कह रहे हैं कि जवाब दिया जा रहा है। अभी तो मरियम औरंगजेब साहबा कह रही थी कि पार्टी पॉलिसी है, जवाब नहीं देना इनको। आज फिर उनकी तोपों के रुख ही पीपल्स पार्टी की तरफ थे। जाहिर है अब इलेक्शन की तरफ जा रहे हैं, डे बाय डे सिचुएशन आपको बदलती हुई नजर आ जाएगी, चूंकि इसमें ना तो कोई मुस्तकिल पैरामीटर्स होते हैं और ना कोई आर्जी तौर पर होते हैं। बिल्कुल। तो पॉलिसीज बदलती रहती हैं, बिलाखिर उन्हें इस पे लबकुशाई तो करनी है। लेकिन उससे भी ज्यादा मैं तो फील कर रहा हूं कि बिलावल को जवाब देने से ज्यादा मरियम नवाज साहिबा अब अमलन लोगों को और वोटर्स को जवाब देना शुरू कर दिया है। हाँ बिल्कुल, उन्होंने सही जवाब कहा दे आपने। दिया है। वो जवाब ही हो गया उनको। उन्होंने कहा जी जवाब है आपको, हाँ जी। कामों की पर्चियां ना लेकर आए, बस वोट दें, ठप्पे लगाएं, हमारी बैसाखी बड़े हटाने अफसोस में की हमारी बात। हेल्प करें। हाँ जी। देखिए आम आदमी, अच्छा, एक मिनट बात आम सुनो। आदमी एक मिनट, कामों की पर्चियां मतलब वो किस ओहदे पे हैं कि वो उनका काम करेंगी? नहीं, बाद में अगर वो ओहदे पे आ जाती हैं, इलेक्शन लड़ने के लिए वो जा रही है ना, आपको वहां पे बताऊं, वोट लेने जा रही हैं, जगह जगह तो लोग ताज अपने पोशी हो मंसूबे रही है। देते हैं। उनकी जगह जगह ताजपोशी हो रही है सर। लोगों को तो इनसे ही बात उम्मीदें सुनो। होती हैं नुकैर मैं साहब, लोगों इस को बात- इन्हीं से इस उम्मीदें बात पे होती मैं है ना। हामी हूं, आपका मेरी बात हाँ सुनो। जी। इस बात पे हामी हूं कि बेशक ना वो काम उस वक्त ना करवा सके, उनको वो पर्चियां ले लेनी चाहिए। दोनों Exactly। जगह का मूड एक होता है। लोगों को उम्मीद और होती है ना लोगों इनसे। को Yes, yes। इस तरह का ब्यूरोक्रेटिक रवैया नहीं दिखाना चाहिए। इस हाँ जी, हद तक it's मैं a आपसे कायल हूं। bureaucratic, exactly। लेकिन वो जो पर्चियां दे रहे होते हैं ना, उनके ख्याल में ये होता है कि अभी शायद ये काम करवा देंगी, तो वो ये पर्चियां आनी चाहिए उस वक्त। ठीक जब हो गया, अगर वो नुकैर किसी साहब ओहदे पे कहते हैं बैठे। उनका आवाम ओहदा क्या है? इतने तो भोले नहीं होते हैं भारत, लेकिन फिर भी थोड़ा सा अवाम का दिल रखना होता है। बिल्कुल सही, कुछ अवाम का दिल optics रखना matter होता है, करते हैं। इसीलिए अवाम अब वहां पर leader जो आते होते हैं। वो अवाम के सर पे हाथ रखते हैं, Exactly। हालात जैसे रखना भी। चाहिए, Exactly। बिल्कुल रखना इससे चाहिए। तो एक तासुर आया चले, मुझे ब्रेक ये जो लेनी है, पर्ची वाली बिल्कुल। बात थी, बस एक जुमला ले जी, लें जी, जी, कि जी। मुझे तो लगा कि अमलन वो कह गई कि साड़ी उत्ते गल हो गई है। हाँ जी। पर्ची अपने आप आप तो रखें। चूंकि- और नुकैर साहब पूछ रहे हैं आप तो उनका चूंकि- ओहदा क्या है, नुकैर अबू साहब को बकर जैसे नहीं आप तो पता। जो कि बायस्ड है ना, तो आप कहेंगे मैंने तो आपकी बात की हिमायत की। नहीं, ये बात तो वो गलत कह है, रहे हैं, ये बात है। लोग चले, बात मुझे बात नहीं अगर वो ऐसी बात कर रही हैं जी, जी। तो उनको जेब नहीं देता, नहीं लेकिन उस देता, बात exactly। से मजीद अपनी बात निकाल के ना बयान नहीं, और करना इसका चाहिए। मतलब क्या हो सकता है नुकैर साहब? नहीं, ब्रेक और इसका लेते हैं। मतलब मैं बता रहा हूं आपको, और इसका मतलब क्या नहीं, होगा? नहीं, नुकैर साहब, भाई, इसका- ये भी कमाल है कि यानी एक मतलब निकाल के कहना कि चले, बस कोई और मतलब ना चले, निकाले। ब्रेक ये और लेनी है क्या? मुझे। ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो अगली खबर डिस्कस करेंगे, साथ रहिए। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कनाडा, अमेरिका की तरह पाकिस्तान में भी भारतीय एजेंट जो हैं वो पकड़े गए हैं। सिक्योरिटी इदारों ने ये कार्रवाई की है और इस कत्ल में जो मुलव्वस भारतीय एजेंट है उसको गिरफ्तार भी कर लिया गया। इसके ऊपर आप क्या कहना चाहेंगे अबू बकर साहब? बड़ा ज़बरदस्त और इन टाइमली पाकिस्तान ने इस पर जो प्रेशर दिया है बहुत ज़बरदस्त है, इसकी बहुत ज़रूरत थी। जो सिलसिला पता नहीं कई दिहाइयों से है, लेकिन कलभूषण से तो हमने देखा है ना कि बड़ा स्टैब्लिश हो गया, वेल स्टैब्लिश हो गया। तो खुदा का शुक्र है कि इतना ज़बरदस्त और एग्रेसिव प्रेशर आया है, क्योंकि हमने देखा कनाडा ने भी जिस तरह की पोजीशन ली, जी बिल्कुल, G20 में भी जिस तरह की तलखी हमने देखी, हिंदुस्तान में उनका जो मूड था जस्टिन ट्रूडो का, और फिर बाद में जिस तरह से उन्होंने अपनी पार्लियामेंट में पोजीशन ली, फिर उन्होंने जिस तरह से अमेरिका को उसमें एंगेज किया, तो पाकिस्तान ने अब जो पोजीशन ली है वो शायद वेस्ट को अब बेहतर अंदाज में उस नुक्ता नजर को समझने में हेल्प मिलेगी। क्योंकि हमारा तो दिहाइयों से मसला ही यही है। हाँ जी, टेररिज्म हमारा मसला है, इंडिया से ज्यादा हमारे घर का मसला। हम मुतासरीन में से हैं, हम तो मुतासरीन में से हैं, बिल्कुल सही। तो इसकी तो जितनी भी तायद की जाए, जितना इसकी सताइश की जाए कम है, बहुत जबरदस्त। चलें अब हम नुकैर साहब की जो कहानी है वो सुन लेते हैं ताकि सस्पेंस जो है वो आवाम का खत्म हो सके। वो कहानी वैसे चूंकि शेख रशीद का जिक्र आया ना, जी जी, तो वो उसी से रिलेटेड है। मैंने कहा कुछ सुनने वाले हैं, थोड़ा सा हार्डकोर इशू से हटके भी कोई थोड़ी मजेदार एक बात कर लिया करें। जी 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 जी। ये एक
मज़ेदार आपको बात बताता हूँ, शायद आपके भी इल्म में पहली दफ़ा है, पाकिस्तान बनने से पहले की बात है अच्छा कि जेहलम में एक बैरिस्टर साहब थे, धनराज सहगल। ओके उन्होंने बड़े अमीर कबीर, जारी बात है जी, सहगल फैमिली और बड़ी अमीर, पाकिस्तान बनने से पहले जी जी तो ज़रा चूंकि खुशहाल थे तो थोड़ा ज़हनी तौर पे भी थोड़ा तमाशबीन टाइप उनका था माइंड। तो सियालकोट में उन्होंने एक रकासा का रक्स देखने के लिए गए, बुद्धा बाई था उसका नाम, बुद्धा बाई। ओके वो उन्हें बहुत ज्यादा पसंद आ गई, उसका रक्स बड़ा पसंद आ गया, घुंघरू वगैरह जो भी सारा। तो वो उसे अपने साथ ले आए पिंडी। अच्छा पिंडी लाए और बोर्ड बाजार में उन्होंने उसकी याद में एक बनवाई हवेली। ओके बहुत बड़ी हवेली थी। अब बुद्धा बाई जो थी वो मुसलमान थी, ये धनराज साहब जो थे हिंदू थे। ठीक है। तो अब हुआ ये कि उसी हवेली में एक मंदिर भी बनाया, ओके। उसी हवेली में एक मस्जिद भी बनाई। अच्छा सही। उसके बाद धनराज साहब की डेथ हो गई, हवेली आ गई बुद्धा बाई के पास। बिल्कुल सही। क़याम पाकिस्तान के बाद ये हवेली आ गई मतरूका वक्फ अमलाक बोर्ड के पास। बिल्कुल सही। उन्होंने इस हवेली का जो 20% हिस्सा था वो बुद्धा भाई को दे दिया जब वो अदालत गई, और बाकी हिस्सा नहीं दिया उन्होंने। अच्छा। उस पे बन गए वैसे घर वगैरह। ये जो हवेली थी बुद्धा बाई वाली, इस हवेली का आजकल पता है क्या नाम है? जी जी। लाल हवेली। ओके, शेख रशीद साहब से शेख इसका रशीद लिंक साहब हुआ। ने ये हवेली खरीदी थी जी 5.5 लाख रुपए में। ओके ओके ठीक ओके, है। सही है। मैं ये बताना चाह रहा था कि शेख रशीद साहब जैसे बोल रहे थे ना, अभी मैं उन लोगों का भी जिक्र करना चाह रहा था जिन्होंने यानी एक अपने वक्त के बड़े बड़बोले लोग थे। जी जी बिल्कुल। और इन्होंने आपके बानी पीटीआई का भी बेड़ा गर्क किया, जिनमें आपके शहबाज गिल साहब हैं। हाँ जी। जिनके मुंह पे कोई कहता था पता नहीं क्या कुछ चीज बंधी हुई होती है। ठीक है। जो इन्होंने गालम गलोच इख्तियार की, जो उन्होंने फिरदौस आशिक अवान ने, जो फयाजुल हसन चौहान ने, और फयाजुल हसन चौहान जैसा मुनाफिक बंदा नहीं मैंने देखा कि जो अपने मुंह से कह रहा है जी, वो पिछले दिनों मैं सुन रहा बोलने में आप या वाह वाह इस तरह का के बातें वो करता है। जिन लोगों को इन्होंने अपना तर्जमान बनाया हुआ था, शर्म आनी चाहिए फयाजुल हसन चौहान को कि जिस पार्टी के साथ तुम रहे हो आज उसी के साथ गद्दारी कर रहे हो। बिल्कुल सही। मैं उस वक्त भी हम ये कहते थे कि ऐसे लोगों पे खान साहब ना एतबार करें। Exactly. ये गंदगी फैला रहे हैं। बिल्कुल ऐसे ही। ये वो मक्खी है जो जहां बैठेगी गंदगी फैलाएगी। और अच्छा। उन लोगों ने और वो मसूफ कह रहे हैं जी 18 के इलेक्शन में भी हमारे सामने धांधले, और किस ढिठाई से कह रहे हैं कि हमें पता है किस तरीके से वो इलेक्शन जीते गए। एग्जैक्टली। भाई आपको पता है तो आपको शर्म ना आई? आपको शर्म ना आई ये बात करते हुए कि आप उसी पार्टी का हिस्सा रहे? आज आप बैठ के दूसरी पार्टी की हिमायत करने लग गए। बिल्कुल सही है। तो इन लोगों ने, जिसमें ये शेख रशीद की हवेली का तज़किरा इसलिए मैंने कर दिया ताकि वो हवाला साथ बन जाए। काफ लीग में शेख रशीद साहब रहे हैं, तहरीक इस्तक़लाल में शेख रशीद साहब रहे हैं, मुशर्रफ के साथ शेख रशीद साहब रहे हैं, पार्लिमान ग्रुप के साथ शेख रशीद साहब रहे हैं, मुस्लिम लीग नून में, और उनकी एक तस्वीर है जिसमें वो नवाज शरीफ को चूम रहे हैं। वो कहीं अगर आपके पास अवेलेबल है तो जरूर दिखाइएगा। वो देखिए वो चल रही है अच्छा स्क्रीन पे। हाँ जी। ये जब बेनजीर की हुकूमत खत्म की गई थी तो ये उस वक्त खुशी के आलम में ये नवाज शरीफ साहब का मुंह चूम रहे थे। अब आप सोच सकती हैं कि ये वही शेख रशीद है बिल्कुल भी जो नहीं। उस वक्त इतने फरेफ्ता थे नवाज शरीफ पे। बिल्कुल और आज की सियासत बस जी, ये सियासत जो है ये बड़ा जालिम खेल है। हाँ जी एग्जैक्टली। बहुत शुक्रिया गुल नुखैज़ अख्तर साहब आपका भी, अहमद अबू बकर आपका भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन आज के प्रोग्राम से इतना ही। अपनी होस्ट सुमेरा मिर्जा को इजाजत दीजिए, ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।